अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना। अम्मा बाद, औज़ु बिल्लाहिस समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फसुब्हानल्लज़ी बियदिही मलकूतु कुल्लि शैइन व इलैहि तुरजऊन। पाक है वो ज़ात जिसके हाथ में हर चीज़ का मुकम्मल इक़्तिदार है और उसी की तरफ तुम उल्टाए जाने वाले हो, उसी की तरफ तुम लौट कर जाने वाले हो। हर किस्म की हम्द व सना, तारीफ़, तौसीफ़, बड़ाई, किबरियाई, शहनशाही, बादशाही अल्लाह ज़ुल जलाल वल इकराम, अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए जो सारे जहानों का खालिक व मालिक और परवरदिगार है। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम इमामुल अंबिया, हबीब खुदा, शम्सुज़्ज़ुहा, बदरुद्दुजा, वाली बतहा, ज़ीनत काबा, इमामुल हरमैन, ख्वाजा बदरुल हुनैन, सैयद सकलैन, जद्दुल हसन वल हुसैन, सैयदुल मुरसलीन, इमामुल अव्वलीन वल आखिरीन, हज़रत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की ज़ात वाला सफ़ात। नाज़रीन, ये जो मैंने आयत आपके सामने तिलावत की है, ये सूरह यासीन की आखिरी आयत है। इसमें अल्लाह ताला ने अपनी कुछ सफ़ात का जिक्र किया है। क़ब्ल इसके कि हम इस पर कुछ गुफ्तगू करें, हस्ब साबिक़ मैं आपसे ये गुजारिश चाहूँगा कि आप हमारी इस गुफ्तगू को, वीडियोस को खुद भी सुना करें, देखा करें और अपने दोस्तों अहबाब को भी ये शेयर किया करें, उन तक भी ये भेजा करें ताकि अल्लाह ताला के दीन की ये बातें तमाम लोगों तक, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सके और शायद हमारी ज़ुबान से कोई निकला हुआ लफ्ज़ या सुनकर आपके लिए भलाई का सबब बन जाए और हमारी आखिरत के लिए निजात का सबब बन जाए। तो चलिए अपने मज़मून की तरफ आते हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया कि फसुब्हानल्लज़ी, पाक है वो ज़ात बेयादे ही जिसके हाथ में है मलाकूत, हर किस्म की बादशाही, हर किस्म का तसर्रुफ़, हर किस्म का इख्तियार, कुल्ले शैइन यानी हर किस्म का हर चीज़ पर इख्तियार, व इलैहि तुरजाऊन और तुम भी उसी की तरफ लौट कर जाने वाले हो। आप ये समझ लें कि इन चंद अल्फाज में अल्लाह ताला ने गुज़श्ता जितनी भी हमने आयात पढ़ी हैं उनका निचोड़ है। ये सबसे पहले तो ये अल्लाह ने बताया कि सुबहानल्लज़ी, सुबहान का लफ्ज़ इस्तेमाल किया, फसुब्हानल्लज़ी। लफ्ज़ सुबहान, इस पर हम पहले भी गुफ्तगू कर चुके हैं लेकिन मौके की मुनासबत से दोबारा करते हैं। फसुब्हानल्लज़ी के पस वो ज़ात पाक है। क्या पाक है? हर किस्म से के ऐब से पाक है, हर किस्म की कमज़ोरी से पाक है, हर किस्म की कमी कुताही से पाक है। या दूसरे लफ्ज़ों में वो जो चाहता है कर गुज़रता है, जिसका इरादा वो कर ले वो फ़ौरन कर देता है, उसके रास्ते में कोई रुकावट नहीं है, उसको रोकने वाला, पूछने वाला कोई नहीं। वो कुली तौर पर बाइख्तियार है, जो चाहे सो वो कर सकता है। मलकूतो, उसी की बादशाही है, कुल्ले शैइन, उसी का इख्तियार है हर चीज़ पर, उसी का तसर्रुफ़ है हर चीज़ पर, वही बादशाह है हर चीज़ का, वही हुक्मरान है हर चीज़ का। व इलैहि तुरजाऊन, और हम सब, तुम सब अल्लाह ही की तरफ लौट कर जाने वाले हो। क्योंकि कुफार जो थे वो कह रहे थे कि इंसानों का दोबारा पैदा होना, ज़िंदा होना ये मुमकिन नहीं, ये कभी हो ही नहीं सकता। तो इस शक और इस तशकीक को दूर करने के लिए अल्लाह ताला ने यहाँ लफ्ज़ सुबहान जो है वो इस्तेमाल किया कि फसुब्हानल्लज़ी, कि वो तो ज़ात ही बड़ी बेऐब है, बड़ी ही बाबरकत है, बड़ी ही पाकबाज है, उसमें कोई कमी नहीं, कोई कुताही नहीं, कोई नक्स नहीं, कोई ऐब नहीं, वो जो चाहे सो कर सकता है। बेयादे ही मलाकूत, उसी के हाथ में बादशाही है, उसी के हाथ में तसर्रुफ़ है, कुल्ले शैइन, हर चीज़ का, यानी कि
وہ ہر چیز کا مالک ہے، ہر چیز اس کے کنٹرول میں ہے۔ زمین، آسمان، چاند، سورج، ستارے، کہکشاں، زمین، پہاڑ، دریا، سمندر، جنگل، بیابان، نباتات، حیوانات، چرندے، پرندے، درندے، یعنی ہزاروں قسم کی مخلوق، جان یا بے جان، چھوٹی یا بڑی، جو بھی ہے، ہر چیز پر اللہ ہی کا تصرف اور اختیار ہے۔ وہ جو چاہے کر سکتا ہے، اسی کے کنٹرول میں سب کچھ ہے۔ تو اس لیے اللہ فرماتے ہیں کہ میری مثال دوسرے حکمرانوں سے نہ دیا کرو۔ کون ہے جو آسمانوں کا اللہ کے علاوہ کوئی مالک ہو؟ کون ہے جو اللہ کے علاوہ کسی زمینوں کا مالک ہو؟ کون ہے جس نے چاند اور سورج اللہ کے علاوہ بھی کسی اور نے بنائے ہو؟ کون ہے جس نے پہاڑ، دریا، جنگلات، بیابان یہ چیزیں بنائی ہو؟ صرف اللہ ہی نے بنائی ہے، اس کا کوئی ساجی نہیں، اس کا کوئی شریک نہیں۔ اس نے کسی سے مشورہ نہیں کیا، اس نے کسی سے مدد نہیں لی، کوئی چل کر اس کے پاس نہیں گیا کہ میں اللہ تعالیٰ میں آپ کی ہیلپ کر دوں۔ تو یہ ساری چیزیں اللہ نے بنائی ہے، اسی کا کنٹرول ہے، وہی مالک ہے، اسی کی بادشاہی ہے۔ وہ جو چاہے کر سکتا ہے۔ وہ ایک چیز کو ایک دفعہ بنائے، 10 دفعہ بنائے، ایک دفعہ بنا کر دوسری دفعہ چھوڑ دے، وہ جو چاہے کرے، اس کے راستے میں کوئی رکاوٹ نہیں۔ یہ اس کا اختیار ہے، وہ کر بھی سکتا ہے، اس کا اختیار بھی ہے، اس کے راستے میں کوئی رکاوٹ نہیں ہے۔ کسی کو اس پر اعتراض کا کوئی حق نہیں ہے۔ وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ، اور تم سب اسی کی طرف لوٹ کر جانے والے ہو۔ کوئی بڑا ہو، کوئی چھوٹا ہو، کوئی نبی ہو، کوئی ولی ہو، کوئی پیر ہو، کوئی پیغمبر ہو، کوئی حکمران ہو، آدم علیہ السلام ہو، نوح ہو، ابراہیم ہو، اسماعیل ہو، 1,24,000 پیغمبر آئے ہیں۔ تمام کے تمام پیغمبر، تمام کے تمام صلحاء، علماء، ائمہ، جتنے بھی نیک لوگ ہیں، سب کے سب، اس کے علاوہ جتنے بھی بڑے بڑے لوگ اللہ کے نافرمان گزرے ہیں، اس میں نمرود ہے، فرعون ہے، حامان ہے، شداد ہے، قارون ہے، ابو جہل ہے، ابو لہب ہے، امیہ بن خلف ہے، عتبہ ہے، شیبہ ہے، یہ جو اپنے آپ کو خدا سمجھتے تھے، یہ سب کے سب ہے۔ ان سب نے اللہ کی طرف لوٹ کر جانا ہے۔ یہ مانے یا نہ مانے، اللہ نے ان کو ہر حالت میں اپنے دربار میں پیش کرنا ہے، اور جب پیش ہو جائیں گے تو پھر ان سے سوال جواب کرنا ہے۔ وہاں ان کی زبانیں گنگ ہو جائیں گی، وہاں یہ بول نہیں سکیں گے، اللہ کے سامنے خاموشی ہی خاموشی ہوگی۔ وہاں جو انہوں نے کیا ہوگا اس کو بھگتیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ کا مقصد یہ ہے کہ تم وہاں سزا پانے کی بجائے اس دنیا میں ہی اپنے آپ کو کنٹرول کر لو۔ اب وہ تو جا چکے، وہ تو نہیں رہے، انہوں نے تو جو بویا ہوگا وہ کاٹیں گے، لیکن اب جو آنے والے ہیں ان کے لیے یہ ایک چیز جو ہے، یہ مشعل راہ ہے کہ اے دنیا کے لوگوں، اے انسانوں، تم اللہ کی فرما برداری کر کے خود کو جہنم کے عذابوں سے بچا لو، اللہ کی فرما برداری کر کے جنت کے وارث بن جاؤ۔ اسی میں تمہاری بھلائی ہے، اسی میں تمہارا فائدہ ہے۔ صراط مستقیم پر لگ جاؤ، یہی راستہ جنت کا راستہ ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دین اسلام کو سمجھ کر شریعت مطہرہ پر عمل کرنے کی بھرپور طریقے سے توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔